एक मिनट सब्र करें, आ रहा हूँ। सलाम अलैकुम बरादर। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत? बहुत जल्दी में हो? माजरत चाहता हूँ, कतन मेरा इरादा ये नहीं था कि आपको खौफजदा करूँ। मुझे माफ़ कर दें भाई। कोई बात नहीं है, आप अंदर तशरीफ़ लाएं। शुक्रिया भाई। मैं चलता हूँ। इसलिए आया था कि अगर जहमत ना हो तो अपने बेटे को मेरी मदद के लिए भेज दें। आपका शुक्रगुजार हूँगा। उस्ताद, अब्दुल्ला आपके साथ नहीं है क्या? नहीं, आज उसकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए साथ नहीं आया। आप अंदर तशरीफ़ लाएं ताकि मेरा बेटा भी तैयार हो जाए। शुक्रिया भाई। सलाम बाबा जान। अलैकुम सलाम। जीते रहो। शुक्रिया बाबा, सलामत रहें। उस्ताद को अपने साथ क्यों नहीं लाए? काम ख़त्म हो गया तो उनको कहा कि खाना खाने के लिए हमारे घर तशरीफ़ लाएं। फिर क्या कहते हैं? बाबा, मेरे ख्याल में वो अपने शागिर्द अब्दुल्ला के लिए परेशान थे। अच्छा, ठीक है बेटा, अपना हाथ धो लो ताकि मैं खाना लगा दूं। ठीक है बाबा जान। खुदाया तेरा शुक्र है। शुक्रगुजार हूँ बाबा जान। बहुत भूख लगी हुई थी। कोई बात नहीं बेटा। या अल्लाह। बाबा, जानते हो आज उस्ताद के साथ कहाँ गए थे? ये तो बताओ, तो ज़रा कहाँ गए थे? उस्ताद के साथ शहर गए थे। वहाँ जेल की मुरम्मत का कुछ काम था। जेल में? हाँ जी, आपको मालूम है ना, कल जो बारिश हुई थी। क्या मूसलाधार बारिश थी। बारिश ने जेल की दीवार के कुछ हिस्से को खराब कर दिया था। जेलर को खतरा लाहक हो गया था कि कहीं कोई कैदी फरार न हो जाए। फौरी तौर पर उस्ताद को बुलवाया ताकि दीवार की मुरम्मत जल्द अज जल्द हो सके। हाँ, बहुत शदीद बारिश थी। वैसे आपने अभी तक कभी जेल करीब से देखी है क्या? नहीं बेटा, मैंने अभी तक जेल नहीं देखी, लेकिन इसके बारे में बहुत कुछ सुन रखा है। बाबा जान, हालांकि मैं वहाँ आधा दिन ही रुका था, लेकिन मेरे लिए बहुत तकलीफ था। बहुत तारीक और तंग जगह थी। उसके रोशनदान इतने छोटे थे कि रोशनी बड़ी मुश्किल से आती थी। मेरे ख्याल में जो लोग वहाँ पर कैद हैं, बहुत घटिया और पस्त किरदार लोग हैं जो इस तरह की जगह के हकदार ठहरे हैं। बाबा, मैं हरगिज पसंद नहीं करता कि ऐसी जगह पर फंस जाऊं। खुदा ऐसी जगह से पनाह दे। तुम ठीक कह रहे हो। जेल बहुत बुरी और गंदी जगह है, लेकिन हमेशा इस तरह की मुख्फी जेलें गुनाहगार मुजरिम लोगों के लिए नहीं रहीं। क्या? थोड़ा खुलकर बताएं, क्या कहना चाहते हैं? माजी की तारीख उठाकर देखें तो कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जो खुदा के बुरगुज़ीदा और पाक बंदे थे, लेकिन वक्त की हुकूमतों के कैदी रहे हैं और उनकी उम्र का ज़्यादातर हिस्सा जिंदान में कटा है। वो बहुत शरीफ और पाक लोग थे। आपकी नज़र में वो कौन लोग हैं? थोड़ा खुलकर बता सकते हैं? बताएं
کہ ان کو جیلوں میں کیوں ڈال دیا گیا؟ ہاں کیوں نہیں، کیونکہ وہ حق پر تھے، اور حق بعض حکومتوں کے فوائد سے ٹکراتا ہے۔ اس کی واضح ترین مثال امام موسیٰ ابن جعفر علیہ السلام ہے کہ آپ کی عمر مبارک کے کئی سال زندان اور قید میں گزرے۔ امام علیہ السلام کے زمانے میں فساد اور اختلاف اپنے عروج پر تھے، دین میں شبہات کی بھرمار تھی، اس لیے امام علیہ السلام کا سارا وقت اسلامی معاشرے کی ہدایت کے لیے وقف رہا ہے۔ اس روشن فکری نے حاکم وقت یعنی ہارون رشید کو الجھا کر رکھ دیا تھا، اسی لیے اس نے آپ کو جیل میں ڈالنے کا حکم دے دیا۔ دین میں ہرگز بدعت نہ ڈالنا اور صراط مستقیم پر چلتے رہنا۔ بے شک صراط مستقیم ہمارے جلیل القدر پیغمبر کا راستہ ہے۔ بابا جان، ہارون نے امام علیہ السلام کو زندان میں ڈالنے کا حکم کیوں جاری کیا؟ وہ چاہتا تھا کہ امام کا رابطہ لوگوں سے قطع ہو جائے، لیکن امام زندان میں بھی جاری بہتے چشمے کی مانند تھے۔ اگرچہ امام علیہ السلام کے رابطے میں بہت قلیل لوگ تھے، لیکن مولا کے علم سے بہرہ مند ہوئے۔ پاگل ہو گیا ہوں، اس سے بدتر اور کیا جہنم ہو سکتی ہے؟ کیا ہوا؟ اتنے پریشان کیوں ہو؟ زندگی سے اتنے پریشان کیوں ہو؟ خود کو خدا کے سپرد کرو تاکہ پریشانی اور مشکلات سے چھٹکارا حاصل کر سکو۔ تمہیں کیا معلوم آج کہ میرے دل پر کیا گزر رہی؟ تمہاری یہ پریشانی اپنے چھوٹے فرزند کے بارے میں ہے جو بیمار ہے اور روز بروز اس کی بیماری بڑھتی جا رہی ہے۔ خدا کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند بزرگ تیرے بیٹے کو شفا عطا کرے اور تجھے بھی صراط مستقیم کی طرف ہدایت دے۔ کیا مولا کو رہائی ملی؟ اور ہارون رشید نے ان کی رہائی کے کاغذات پر دستخط کر دیے تھے۔ اس نے بغداد کے داروغہ بن شاہق کے نام خط لکھا اور اس میں حکم دیا کہ امام علیہ السلام کے کھانے میں زہر ملا دو، اور آپ کو زہر سے قتل کر دیا۔ خدایا تمام انسانوں کو صراط مستقیم پر ہدایت فرما اور ان کو رزق حلال نصیب فرما۔ آج اعلیٰ حکام کی طرف سے آپ کے لیے کھانا آیا ہے، تناول فرمائے کہ پھر اس طرح کا کھانا نہیں ملے گا۔ یہاں رکھ رہا ہوں تاکہ وقت پر کھا لیں۔
ویسے آج میرا بیٹا صحت یاب ہو گیا ہے اور میرا خیال ہے کہ آپ کی دعا ہی کا نتیجہ ہے۔ آپ کا شکر گزار ہوں۔ ہم سب انسان دعا کے محتاج ہیں۔ بہرحال آپ کا بہت شکریہ۔ آخرکار 25 رجب 183 ہجری قمری میں امام موسیٰ ابن جعفر علیہ السلام شہادت کی خوشبو کے ساتھ دنیا کی قید سے آزاد ہو گئے، اور اس طرح مولا آزاد ہو گئے اور لوگ آپ کے مبارک وجود سے محروم ہو گئے۔